बस के लिए। बड़ी जल्दी रिकॉर्डिंग शुरू की है भाई। आगे पढ़ें। कौन है? अदरसुर्राबे। सईद अहमद। सईद अहमद हैं यहाँ? हाँ जी, नाम या सैदी। मैं पढ़ दूं जी। अदरस राबिया। अना हाँ जी। अंत हुआ। हम्म, अना उस्ताद। अंत तलमीज हुआ तलमीज। मैं उस्ताद, आप शागिर्द। हजरत ये तो उल्टा हो जाएगा, हजरत आप उस्ताद और मैं शागिर्द। हुआ तलमीज वो शागिर्द। कोई बात नहीं, कोई पढ़े, आप पढ़े, मन तर्जुमा करें अंत जो या लिखा। खालिद। ए खालिद आप कौन है? अना अन्ना तलमीज, तलमीज। मैं शागिर्द हूँ। मैं शागिर्द हूँ। मन हुआ, आप कौन है? हुआ वो कौन है? हुआ तलमीजुन, वो शागिर्द है। मन अना, मैं कौन हूँ? अंत उस्ताज, आप उस्ताद है, आप उस्ताद मोहतरम है। हल यानी क्या? हल अंत हम्म, तलमीजुन, क्या आप शागिर्द हैं? नाम अना तलमीजुन, जी हाँ मैं शागिर्द हूँ। हल अंत उस्ताजुन, क्या आप उस्ताद हैं? ला बल अना तलमीजुन, नहीं लेकिन, नहीं मैं शागिर्द हूँ। हल अना उस्ताज, क्या मैं उस्ताद हूँ? नाम अंत उस्ताज, जी हाँ आप उस्ताद मोहतरम हैं। हल खालिद तलमीजुन, क्या खालिद शागिर्द हैं? नाम खालिद तलमीजुन, जी हाँ खालिद शागिर्द हैं। अना अंति हिया, मैं आप और वो। अना उस्ताजा, मैं मौलमा हूँ। हाँ अंति माशाल्लाह। तिलमीज़तुन, आप शागिर्दा हैं। हिया तलमीज़तुन, वो शागिर्दा है। मन अंत या फातिमा, ए फातिमा आप कौन हैं? अना तिलमीज़तुन, मैं शागिर्दा हूँ। मन अना, मैं कौन हूँ? अंत उस्ताजा, आप मौलमा हैं, क्या उस्तादा हैं। मन हिया, वो कौन है? हिया ज़ैनबुन, वो ज़ैनब है। हल अंत तलमीज़तुन, क्या आप शागिर्दा हैं? नाम अना तलमीज़तुन, मैं शागिर्दा, जी हाँ मैं शागिर्दा हूँ। हल अंत उस्ताज़ा, क्या आप मौलमा हैं? ला बल अना तलमीज़तुन, नहीं बल्कि मैं शागिर्दा हूँ। हल अना उस्ताज़तुन, क्या मैं उस्ताद हूँ? नाम अंत उस्ताज़ा, जी हाँ आप उस्तानी हैं या मौलमा है। हाजिही फ़ातिमा, तो वो फ़ातिमा है। ये फ़ातिमा है। हिया तलमीज़तुन, वो शागिर्दा है। हिया मुअद्दबतुन, और वो बाअदब है। ये आगे काशिफ बिलाल। काशिफ बिलाल पढ़े आगे भी। हजरत की आवाज़- जी उस्ताद जी, इन अल्फाज को जुमलों में हाँ इस्तेमाल जी, करें। आगे पढ़े आगे। मुज़क्कर। उसामा भाई आगे करो अ, स्क्रीन। जी, मोहम्मद उसामा साहब। यही तमरीन पढ़नी है ना जी? काशिफ भाई पढ़ें, यही पढ़ना है ना अभी, यही है। जी उस्ताद जी, यही तमरीन पढ़ रहे हैं। आलिमुन, ये अना, इसका हाँ, जुमला बनाना है जी। आप बनाए हैं, हाँ जी। अ, अंता आलिमुन या माशा अइना आलिमुन। माशा ताजिर, अना ताजिरुन। माशा। आकिलुन, अंता आकिलुन। शरीफ, अना शरीफुन। अना खादिमुन। मुन्निस, आलिमतुन। अंत हिया यार मत। अंति आलिमा। अंति ताजिरा। अंति आकिला। अंति शरीफातुन। अ, अंति खादिमातुन। अच्छा, अंत जवाब यहाँ दे। पे, यहाँ हिया भी लगा सकते हैं, हिया हिया। जी। ठीक है, हिया भी लगा सकते हैं, हाजिर ही भी लगा सकते हैं, ठीक है। और आलिम सही के हो आगे हादा भी लगा सकते हैं, अना भी लगा सकते हैं, अंता भी लगा सकते हैं, हुआ भी लगा सकते हैं, ठीक है। जी, और ठीक हो गया। हाँ,
حل انت جی موظف، کیا تم کیا آپ شاگرد ہیں؟ نہیں، موظف شاگرد کا ترجمہ نہیں ہے بھائی. موظف وہ جی بتائیں موظف کا ترجمہ. لیٹر دینے والے کو کیا کہتے امپلائی ملازم امپلائی نوکری کرنے والا. ہیں؟ ہاں، ملازم. حل انت مسلم، کیا آپ مسلمان ہیں؟ حل انت پاکستانی، کیا آپ پاکستانی ہیں؟ حل انت رجل، کیا آپ مرد ہیں؟ حل محمود طالب، کیا محمود طالب علم ہے؟ حل ہوا مسرور، کیا وہ مسرور ہے یا اس کا خوش کوئی ہے. اور خوش کیا وہ کیا وہ خوش ہے؟ خوش ہے؟ کیا وہ خوش ہے؟ حل انت موظفت، حل انتی او بھائی، موظفت. آپ کو انتی اور انتا میں ابھی تک پہچان نہیں آئی کاشف بلال؟ جلدی میں تھا اس لیے حل انتی موظفت، کیا آپ ملازمہ ہیں؟ حل انتی مسلمت، کیا آپ مسلمان ہیں؟ حل انتی پاکستانیت، کیا آپ پاکستانی ہیں؟ حل انتی امرات، خوش ہے کیا اس- آپ کاشف بلال میری بات سنیں آپ. ایسے دیکھو، اس کو طرز میں پڑھا جائے، عربی طرز میں دیکھ. هل انت رجل، هل محمود طالب، هل هو مسرور، هل انت موظفة، هل انت مسلمة. طرز میں تھوڑا سا پڑھے نا، آپ پڑھتے ہیں اس کو پنجابی لہجے میں. تو جب عربی کا سبق ہو تو اس کو عربی انداز میں کہ اپنا لہجے کو بھی عربی بنانے کی کوشش کیا. جی جی استاد ٹھیک جی. ہے نا. صحیح ہے؟ انشاءاللہ آئندہ بات کوشش جیسے کریں انگلش گے. کو بولتے ہیں هل نا، انت ویسے عربی کا بھی هل لہجہ. فاطمة. جی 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 پڑھیں. حل انت مسلم. جی پڑھیں بھائی، کون پڑھ رہا میں تھا؟ پڑھیں پڑھیں پڑھیں. ہاں کہاں رہ گیا؟ حل فاطمہ، حل فاطمہ طالبۃ، کیا فاطمہ بھائی طالب علم ہے؟ حل ہی مسرور، کیا وہ خوش ہیں؟ حاذا سرورت مسرورت. بس. مذکر الفاظ کو مؤنث میں تبدیل. حاز حاضی حاز حاضی صالح. سنیں میں پڑھتا ہوں. ہاں انت ولد، هذا شریف، هو کریم، هو مریض، انا تلمیذ، انت استاد، هو ولد. جیسے حیاض ہی صالحت. ترجمہ کی ضرورت ہے ابھی اس کی؟ ترجمہ کی ضرورت تو نہیں ہے، آسان ترجمہ. عربی قواعد کی چند اصطلاحیں. اس میں ضمیر ہے وہ اسم جو مخاطب یا جو متکلم یا مخاطب یا غائب کو بتائے، جیسے انا، انتا، ہوا وغیرہ. متکلم گفتگو کرنے والا، اور مخاطب جس سے گفتگو کی جائے. جی ٹھیک ہو گیا. جزاکم اللہ خیر. اللہ آپ حضرات کو جزائے خیر.